अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। आज इस वीडियो में मुरीद अब्बास कत्ल केस के जो मरकज़ी मुल्ज़िम आतिफ़ ज़मान हैं और उसकी दरख्वास्त से ज़मानत मुस्तरद हुई है, उसकी मुकम्मल तफसीलात रखेंगे और अदालत में मुल्ज़िम को किस तरह मुँह की खाना पड़ी उसकी पूरी तफसीलात, और उसके बाद फिर मुद्दई मुल्ज़िम और उसके अलावा जो प्रोसिक्यूटर थे उनके क्या अदालत में दलाइल हुए, उसकी मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखनी है। और चूँकि जो आतिफ़ ज़मान इंतहाई शातिर और एक इंतहाई ख़तरनाक मुल्ज़िम जो है, जिस तरह पैसे मांगने पर दो अफराद का उसने मुरीद अब्बास समेत कत्ल किया, उसको जो है वो उसने एक तो ख़ुद इस केस को ताख़ीर का जवाज़ बनाया, ताख़ीर की हरब इस्तेमाल की, उसके बाद फिर उसी चीज़ को जवाज़ बनाकर उसने अदालत से रिलीफ लेने की कोशिश की, लेकिन उसको मुँह की खानी पड़ी है। यानी कि एक पहले स्टेज के ऊपर उसको जो है वो इंतहाई ज़िल्लत अमेज़ जो वो चीज़ उसको उठानी पड़ी है, क्योंकि जो प्रोसिक्यूटर है, इसके अलावा जो जिब्रान नासिर जो कि मुद्दई ज़ारा अब्बास के वकील हैं, उन्होंने जो जिस तरह के दलाइल दिए उससे अदालत ने न सिर्फ इत्तफ़ाक़ किया बल्कि मुल्ज़िम की दरख्वास्त ज़मानत को मुस्तरद किया है। उसकी तफसीलात कुछ इस तरह है कि जिस तरह गुज़श्ता समाअत पर आतिफ़ ज़मान ने दरख्वास्त दायर की थी, जिसमें उसने अपनी दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि जिस तरह 10 जुलाई 2019 को जो वारदात केस की कत्ल के बाद जो केस की सिचुएशन थी, हालत थी, आज 2 साल गुजर जाने के बावजूद वही सिचुएशन है। इसलिए केस में चूँकि मुसलसल ताख़ीर हो रही है और उसने वो न सिर्फ इस वाक़े में मुलविस होने से इकरार किया था बल्कि वो मुकर गया था इस सारे जुर्म से, और उसने कहा था कि उसने कोई कत्ल नहीं किया, वो एक मासूम शहरी है, कानून पर अमल दरामद करने वाला शहरी है। और उसके बाद फिर चूँकि वो 2 साल से जेल में, इसलिए उसको जो है वो ज़मानत पर रिहा किया जाए। और उसने कहा कि कुछ लोगों ने उसको जो है वो इस केस में फंसाया है और वो ज़ाती दुश्मनी की वजह से मुरीद अब्बास समेत 2 अफराद के कत्ल में उसको जो है मुलव्वस करने की कोशिश की गई है, लिहाजा वो गैर कानूनी तौर पर 2 साल से जेल में उसको ज़मानत पर रिहा किया जाए। अदालत ने प्रोसिक्यूटर को और उसके अलावा जो ज़ारा अब्बास के वकील जिब्रान नासिर हैं उनसे दलाइल तलब किए थे, नोटिस जारी किए थे। और इसके अलावा जो खिज़र हयात की जानिब से जो वक़ार अब्बासी हैं वो वकील के तौर पर पेश हो रहे हैं, तो उनको भी नोटिस जारी किए थे। गुज़श्ता रोज़ इस केस की समाअत हुई, तो उसके बाद फिर जो मुल्ज़िम के वकील मोहम्मद नवाज़ हैं आतिफ़ ज़मान के, उन्होंने अदालत से मोहलत मांगी थी कि उनको आज तक की मोहलत दी जाए, चूँकि कुछ दस्तावेज़ात हैं जो दस्तावेज़ात सामने रखनी है। उसके बाद फिर आज 11 बजे टाइम फिक्स किया गया था और अदालत में भरपूर किस्म के दलाइल हुए, तकरीबन 1 घंटे से ज़ायद दलाइल हुए। उसके बाद प्रोसिक्यूटर जो शकील अब्बासी हैं उनकी जानिब से अदालत को बताया गया कि मुल्ज़िम ने चूँकि ताख़ीर को जवाज़ बनाकर इस केस में ज़मानत लेने की कोशिश की है, लेकिन अगर मुल्ज़िम इस केस में मेरिट की बुनियाद पर जो है वो अगर ज़मानत की दरख्वास्त देता तो शायद उस पर दलाइल जो है हो सकते थे, और उसके बाद फिर उस जो मुमकिन तौर पर ताख़ीर को जो जवाज़ बनाया गया वो उस पर मुल्ज़िम को ज़मानत जो है वो नहीं दी जा सकती। जिब्रान नासिर ने अपने दलाइल में अदालत को बताया कि एक तो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो वाज़ेह हिदायत हैं, वाज़ेह अहकामात हैं कि ताख़ीर को जवाज़ बनाकर जो है वो किसी ख़तरनाक मुल्ज़िम को ज़मानत नहीं दी जा सकती। और उसके बाद फिर मुल्ज़िम ना सिर्फ शातिर मक्कार बल्कि 2 अफराद का कातिल भी है, उसने पैसे मांगने के ऊपर जो है वो 2 अफराद को कत्ल किया, तो उसको कोई हक़ नहीं पहुँचता कि वो किसी भी तरह जो है वो ज़मानत हासिल कर सके, इसलिए उसको ज़मानत नहीं दी जा सकती। अदालत ने जो कि एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साउथ जो है वो सरफराज चांडियो साहब हैं, उन्होंने मुकम्मल तौर पर दलाइल सुने और अदालत में न सिर्फ कत्ल की शवाहिद पेश किए गए बल्कि जो मुल्ज़िम ने ख़ुद को गोली मारी थी इस कत्ल के करने के बाद, जो ख़ुदकशी की करने की कोशिश की थी, वो सारी शवाहिद और तफसीलात पेश की गई अदालत में। उसके बाद फिर मज़ीद जो चालान, उसके अलावा गवाहों और CCTV फुटेज और सारे शवाहिद अदालत में जब रखे गए तो अदालत ने इन सारे शवाहिद और सबूतों की रोशनी में जो वो बड़ा फ़ैसला दिया। और तकरीबन 3 बजे के बाद अदालत की जानिब से जो हुक्मनामा सामने आया जिसमें अदालत ने जो है वो मुल्ज़िम की दरख्वास्त जो है वो नाकाबिल समाअत करार देकर उसको दरख्वास्त ज़मानत को मुस्तरद किया। दूसरी जानिब जो ताख़ीर का जो जवाज़ बनाया गया है, अगर हम हक़ाइक़ को मद्देनज़र के हक़ाइक़ को देखें तो मुल्ज़िम की जानिब से ख़ुद ही जो है वो ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए गए, क्योंकि मुद्दई या उसके अलावा जो इस केस से जुड़े जो दीगर लोग हैं वो तो चाहते ही हैं कि केस का बर वक्त फ़ैसला हो, यानी कि 2 साल इंसाफ के लिए वो मारे फिर रहे हैं, तो वो तो इंसाफ चाहते ही ख़ुद हैं कि वो जल्द से जल्द इस केस को चलाया जाए। ताख़ीरी हरबे तो मुल्ज़िम की जानिब से ख़ुद ही इस्तेमाल किए गए, लेकिन जिस तरह उसने कोशिश की कि वो किसी तरीके से बच निकलेगा या उसको ज़मानत मिल जाएगी और मज़ीद केस जो है वो ताख़ीर का शिकार होगा, लेकिन आज अदालत में उसको मुँह की खानी पड़ी, क्योंकि इंसाफ के लिए जो ठोकरें खा रही है मुरीद अब्बास की फैमिली या खिज़र हयात के भाई और उनकी जो फैमिली है अदालतों में पेश भी हो रहे हैं। तो उसके बाद फिर
آج وہ اس جواز پیش کرنے میں یا اس کا فائدہ لینے میں عاطف زمان جو ناکام ہوا ہے. جس طرح ہم نے پہلے بھی ویڈیو میں بتایا تھا کہ وہ نہ صرف جیل میں جو جیل حکام ہیں یا جیل کی انتظامیہ ان کے آگے پیر بنا ہوا ہے، بلکہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے ناجائز طور پر، غیر قانونی طور پر فائدے لینے اور فائدے جو ہے وہ دینے کی کوشش میں لگا ہوا ہے. دوسری جانب ایک اور پہلو بھی آتا ہے کہ چونکہ اس کا بھائی عادل زمان جو ہے وہ تاحال مفرور ہے، اور عدالت کی جانب سے جو کیونکہ سوالات اٹھائے جاتے ہیں تو عدالت کی جانب سے بھی اس کا جو ضمانتی تھا اس سے سوال پوچھنے چاہیے تھے، عدالت کی جانب سے سوالات اٹھائے جانے چاہیے تھے. اس گواہ جو ہے عادل زمان کا جو ضمانتی ہے وہ آج بھی عدالت میں عاطف زمان سے ملاقات کرنے کے لیے پیش ہوتا ہے، وہاں گھنٹوں آ کے ملاقات کرتا ہے، لیکن کسی کی جانب سے اس سے سوال نہیں کیا جا رہا ہے، جس پر جو ہے وہ اس نظام میں جو ہمارا نظام ہے اس پہ سوالات اٹھائے جاتے ہیں اور پوچھا بھی جاتا ہے کہ جب ایک ملزم خود مفرور ہے تو اس ضمانتی سے پوچھا جانا چاہیے تھا، اس کے ضمانتی سے سوالات اٹھائے جانے چاہیے تھے. اس کو اگر کوئی ضمانتی جو ہے وہ موجود ہوتا ہے، اس کا جو ملزم ہے وہ فرار ہو جاتا ہے تو اس کو جیل بھیجا جانا چاہیے. مختلف جو قانونی ماہر ہیں وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں کہ اس کا جو اس کا عادل زمان کا جو مفرور ملزم ہے، یعنی کہ اب تو اشتہاری قرار دیا جا چکا ہے، اس کا گواہ آج بھی آتا ہے، وہ عاطف زمان سے کھلے عام ملتا ہے، دندناتا پھر رہا ہے، لیکن اس سے ضمانتی سے نہیں پوچھا جا رہا، وہ پوچھا جانا چاہیے. اگر اس کیس سے ہٹ کے ہم دوسری اگر بات کریں کہ 1-2 سال کا عرصہ گزر چکا ہے اور مسلسل تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں، ظاہر مدعی اور اس کے بعد جو اس کیس سے جڑے جو لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ بر وقت فیصلہ ہو اور ان کو انصاف ملے. انصاف یقیناً عدالت نے دینا ہے، ثبوت اور شواہد یقیناً جو ہے پولیس اور پراسیکیوشن نے پیش کرنے ہیں. آج جس طرح ضمانت کو فوری طور پر جو ہے وہ انہوں نے چلانے کی کوشش کی کہ ایک ڈیٹ پہ بلکہ 2 ڈیٹس کے اوپر ہی فیصلہ ہو گیا، تو اگر آج کیس کے ٹرائل کا فیصلہ ہو جاتا تو آج یقیناً جو ہے وہ جو اس کیس سے جڑے جو لوگ ہیں، جو متاثرین ہیں یا اہلیہ ہیں، بیوہ ہیں مرید عباس کی، وہ اور خضر عباس کے جو بھائی ہیں، یقیناً وہ نظام انصاف سے کچھ مطمئن ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. لیکن ملزم کی جانب سے مسلسل اس کیس میں جو وہ تاخیری حربے سوال کیے گئے، تاخیر کی گئی، اور اس کے بعد پھر کیس کا ٹرائل چلانے کے بجائے درخواست ضمانت پر جو ہے انہوں نے کوشش کی کہ اس کا فیصلہ ہو، اور اس کے بعد پھر وہ اس کیس میں جو ہے وہ ریلیف لینے کی کوشش کی. اس کو وہ فائدہ تو نہیں مل سکا ہے، لیکن بنیادی طور پر وہ مین کیس چلانے کے بجائے جو ہے وہ ضمانت پر انہوں نے زور دیا، جس میں ان کو منہ کی کھانی پڑی ہے. اب عدالت کی جانب سے چونکہ پہلے بھی کہا گیا تھا کہ جو 29 جولائی کو اس کیس کی مین کیس کی سماعت ہونی ہے، جس میں جو عدالتی شیڈول ہے اس کے مطابق جو ہے وہ گواہوں کے بیانات ریکارڈ ہونے ہیں، لیکن جو فاضل جج صاحب نے انہوں نے خود ہی کہہ دیا تھا کہ وہ گواہوں کو چونکہ ماڈل ٹرائل کوڈ کے تحت چلانا ہے اور پھر فردن گواہوں کے بیانات ریکارڈ کرنے ہیں، تو وہ 29 جولائی کو مزید اس کیس میں پیش رفت جو بھی ہوگی سامنے آئے گی. امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جس طرح عید کی چھٹیاں آ رہی ہیں اس کے بعد پھر محرم الحرام کی چھٹیاں ہوں گی، تو اس کے بعد پھر اس کیس کو دیکھا جانا ہے کہ اس کیس کا کتنا جو ہے وہ جلدی اس کیس کا جو ہے وہ ٹرائل مکمل ہوتا ہے. اس کیس کے لیے تمام جو منسلک لوگ ہیں وہ انصاف چاہتے ہیں، وہ بر وقت انصاف چاہتے ہیں. 2 سال کا پہلے عرصہ گزر چکا ہے، کافی سارے لوگ جو ہے پورے پاکستان سے سوال کرتے ہیں، پوچھتے ہیں اس کیس سے متعلق، تو اس لیے آج یہ بڑی اور ہم پیش رفت سامنے آئی ہے. مزید بھی جو بھی اس سلسلے میں اپڈیٹس ہوں گی وہ خبروں کی صورت میں، ویڈیوز کی صورت میں ہم رکھتے رہیں گے. اور چونکہ انصاف چاہتے ہیں سب لوگ، تو ہم بھی عدالتوں میں جس طرح ہم دیکھتے ہیں لوگ خوار ہو رہے ہیں سال سے کہ اپنے کیسز کے لیے، تو ہم امید کرتے ہیں کہ بر وقت انصاف ملے گا اور فوری انصاف ملے گا، اور جس سے اہل خانہ اور جو لوگ ہیں وہ بھی مطمئن ہوں گے. بہت شکریہ. اس کے سلسلے میں مزید بھی آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے.